VM खलील उर रहमान चैनल में आपका खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की चंद अहम खबरें समाअत फरमाएँ। गरीबों महरूमों की हिफाजती ढाल, आईन पर हमला नहीं होने देंगे। राहुल। नई दिल्ली। कांग्रेस के साबिक सदर और लोकसभा में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने बुध को यौम दस्तूर पर हम वतनों को मुबारकबाद देते हुए कहा कि हमारा आइन गरीबों और महरूमों के लिए एक हिफाजती ढाल है और मुल्क के हर शहरी की आवाज़ है और इस पर किसी किस्म का हमला नहीं होने दिया जाएगा। मिस्टर गांधी ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, हिंदुस्तान का आइन सिर्फ एक किताब नहीं है, ये मुल्क के हर शहरी से किया गया एक मुक़द्दस वादा है। वादा कि चाहे वो किसी भी मज़हब या ज़ात से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी इलाक़े से आता हो, कोई भी ज़बान बोलता हो, गरीब हो या अमीर, उसे बराबरी, एहतराम और इंसाफ मिलेगा। उन्होंने कहा, आइन गरीबों और महरूमों के लिए हिफाजती ढाल है। इसकी ताकत और हर शहरी की आवाज़ है। जब तक आइन महफूज है, हर हिंदुस्तानी के हुकूक़ महफूज हैं। आइए अहद करें कि हम आइन पर किसी किस्म का हमला नहीं होने देंगे। उसकी हिफाजत करना हमारा फ़र्ज़ है और इस पर होने वाले हर हमले के सामने सबसे पहले खड़ा रहूँगा। ममता की ललकार से बीजेपी के किले का मस्मार होना तय। SIR के खिलाफ वज़ीर आला की मुहिम को अवाम की भरपूर हिमायत हासिल। मग़रिबी बंगाल सेक्युलरिज़म का मजबूत क़िला। गुलाम रब्बानी। सिलीगुड़ी। ममता की ललकार से बीजेपी का किला मस्मार हो सकता है, क्योंकि मरकज़ी हुकूमत SIR के ज़रिए मुल्की सतह पर आइन की धज्जियाँ उड़ा रही है। अवाम के हुकूक़ सल्ब किए जा रहे हैं। अपोजिशन को ख़त्म करने की साजिश रची जा रही है। जमहूरियत को कमज़ोर करने का सिलसिला चल रहा है। जो खेल SIR के ज़रिए बिहार में बीजेपी ने खेली है, उसे मग़रिबी बंगाल में दोहराने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं बता दूं कि वज़ीर आला ममता बनर्जी ने इलेक्शन कमीशन और बीजेपी के ख़िलाफ़ जिस तरह का तेवर अपनाया है, उसे अवाम की भरपूर हिमायत हासिल है और यही वो असबाब है जिसकी वजह से बीजेपी भोखला गई है। मग़रिबी बंगाल के अवाम किसी भी सूरत में बीजेपी के मिशन को कामयाब होने नहीं देंगी। ये बातें ममता काबीना के सीनियर वज़ीर गुलाम रब्बानी ने कही। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता दिनों वज़ीर आला ममता बनर्जी ने SIR के ख़िलाफ़ रात की तारीकी में सड़कों पर निकलकर मरकज़ को वाज़ा पैगाम दिया है कि अगर मग़रिबी बंगाल में बीजेपी ने इलेक्शन कमीशन के ज़रिए परेशान करने की कोशिश की तो पूरे मुल्क में बीजेपी शौलीन हला दी जाएगी, क्योंकि वज़ीर आला ममता बनर्जी बीजेपी की गलत पॉलिसी के ख़िलाफ़ आर पार की लड़ाई
لڑ رہی ہیں اور اس لڑائی میں تمام علاقائی سیاسی جماعتوں کی حمایت انہیں حاصل ہے۔ مسٹر ربانی نے کہا کہ ہر مرتبہ بی جے پی مغربی بنگال میں اپنی ہاری ہوئی بازی کو جیتنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کی کرشمائی شخصیت کے آگے وہ بے بس ہو جاتی ہے، لیکن اپنی ناپاک حرکتوں سے باز نہیں آتی۔ بہار اسمبلی انتخابی نتائج نے ملک کو ہوشیار کر دیا ہے کہ کس طرح بی جے پی نے بہار میں نقلی ووٹروں کے ذریعے ایس آئی آر کو ایک ذریعہ بنا کر اقتدار پر قبضہ جمایا ہے۔ اگر بی جے پی کے ناپاک عزائم کے خلاف ملکی سطح پر تحریک نہیں چلائی گئی اور ملک کی تمام چھوٹی سیاسی جماعتیں اپنے اختلافات کو بھلا کر آپس میں متحدہ نہیں ہوتی ہیں، تو اس کا فائدہ بی جے پی اٹھانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ ممتا بنرجی نے سڑکوں پر اتر کر بی جے پی کو جو واضح پیغام دیا ہے، اس سے بی جے پی کو سبق لینے کی ضرورت ہے۔ وہ چاہے جتنی بھی طاقت لگا لے، مغربی بنگال اسمبلی انتخابات میں ٹی ایم سی 3/4 اکثریت سے چوتھی مرتبہ اقتدار میں لوٹنے میں کامیاب ہوگی۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر موصوف سے یہ پوچھا گیا کہ مغربی بنگال اسمبلی انتخابات میں اے آئی ایم اپنی مضبوط دستک دینے کی کوشش کر رہی ہے، کیا مسلم ووٹ تقسیم ہوں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ چاہے اے آئی ایم آئی ہو یا دیگر طاقتیں، مغربی بنگال میں ان کا کوئی اثر نہیں۔ اور بھی خبریں پڑھتا ہوں، سنیے گا۔ ملک میں آئینی اصولوں کی پاسداری کمزور پڑ رہی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے صدر اور کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر فاروق عبداللہ کا اظہار خیال۔ شری نگر، یوم آئین کے موقع پر نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ ملک میں آئینی اصولوں اور جمہوری قدروں پر عمل درآمد میں مسلسل کمی دیکھی جا رہی ہے، جس سے آئین کے بنیادی ڈھانچے اور اس کی روح کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے اپنے قیام کے دن سے آج تک آئین کی بالادستی، جمہوریت کی پاسداری اور سبھی شہریوں کے حقوق کے احترام کو اپنا بنیادی نصب العین بنایا ہے۔ ڈاکٹر فاروق نے کہا کہ ہندوستان کا آئین دنیا بھر میں کثرت۔ اچھا، تو اب اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔